बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नुक्ता एतराज़ में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, वतन अजीज़ में कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर दहशत गर्दी का ख़तरा जो है वो रोज़मर्रा के एक चैलेंज में शुमार किया जाता है, और यकीनन ऐसे ही हालात हमें कुछ ऐसे अरसों से, बल्कि कहा जाए दिहाइयों से नज़र आ रहे हैं तो गलत ना होगा। दहशत गर्दी से अफवाज पाकिस्तान जो है वो कई अरसे से नबर्द आज़मा है, अपनी कीमती जानों का नजराना पेश करके मुल्क और आवाम को जो के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना रही है। और यकीनन इस बार का इयादा भी बार बार किया जाता है कि दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंका जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का गुज़िश्ता रोज़ का जनूबी वज़ीरिस्तान वाना का दौरा इसी ज़मन में नहायत अहमियत का हामिल है। यकीनन ये दौरा ऐसे वक्त किया जा रहा है जब हम देख सकते हैं कि जनूबी वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात में इजाफा हो गया है, लेकिन आर्मी चीफ साहब के वहाँ पहुँचने से जो वहाँ के अफसरान और जवानों का जो मोराल है वो बहुत बुलंद हुआ, बल्कि वहाँ के जो लोकल्स थे वहाँ पर, उनमें भी एक एतमाद हमें नज़र आया। आर्मी चीफ शोधा की यादगार पर गए, फूल चढ़ाए, खराज अकीदत पेश किया, नौजवानों से वहाँ पे जो मुलाकातें की, आर्मी चीफ साहब को ब्रीफिंग दी गई जो तरक्याती काम हो रहे हैं, लेकिन साथ साथ उन्होंने जो KPK की पुलिस है जो दहशत गर्दी में फ्रंट लाइन पर काम करी, उनके इस्ताअत बढ़ाने के हवाले से भी बात की, यकीन दहानी कराई, मुकम्मल ताउन का जो है उनको यकीन भी दिलाया। और यकीनन इसी हवाले से तो हम बात करेंगे कि इन हालात में जब दहशत गर्दी का रोज़ सामना रहता है तो हमारे अफसरान और जवानों के लिए इस तरह का दौरा कितनी अहमियत का हामिल होता है। दूसरा अहम सवाल हम इसी ज़मन में ये भी करेंगे कि शिकस्त देने के लिए फ़ौज पाकिस्तान सीसा पिलाई दीवार तो साबित हो रही है, लेकिन दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ हमें इस वक्त एक मरबूत मुनज़्ज़म निज़ाम को राइज करने की ज़रूरत है ताकि वाकई दहशत गर्दी का नासूर जड़ से उखाड़ फेंका जाए। पैनल का तारुफ करा दूँ, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं स्काई ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है साबिक सफ़ीर जावेद हफीज़ साहब, सर आपको भी वेलकम कहते हैं। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद है ज़फ़र नवाज जसपाल साहब, इंटरनेशनल अफेयर्स में आपकी एक्सपर्टीज़ है, वेलकम सर आपको भी। हारिस साहब, यकीनन दहशत गर्दी के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान की जो कुर्बानियाँ हैं, जो पेशा वाराना खिदमात हैं, उससे तो कोई इनकार नहीं है। हमारे अफसरों के, जवानों की बेदरेक कुर्बानियाँ दहशत गर्दी के सामने कुछ भी नहीं है, जिस तरह की कुर्बानियां हम देख रहे हैं। लेकिन ऐसे वक्त में आर्मी चीफ साहब का दौरा वहां के अफसरान के लिए, जवानों के अलावा वहां के लोकल्स के लिए कितनी अहमियत का हामिल है? लेकिन शादिया, बात यह है कि चीफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर इज डूइंग डे नाइट एफर्ट के किसी तरीके से भी पाकिस्तान से दहशतगर्दी खत्म हो जाए, और वो नॉर्थ वजिस्तान हो, साउथ वजिस्तान हो, उसके बाद आपके सामने जौन जहाँ भी हो वो खुद पहुंचते हैं, ईद के दिन वहां गुजारते हैं, दोनों ईद वहां गुजारते हैं, और खास वक्त ट्रुप्स के मोराल हाई करने के लिए, लोगों का कॉन्फिडेंस रीगेन करने के लिए कि हमारा सिपह सलार हमारे साथ मौजूद है, और उसको फिक्र है कि यहाँ ये तमाम लोग जो अपने एरिया में बहुत हिफ्ज़ और मान से हिफाजत से रहे। एक तो ये बात है। सेकेंड ये कि देखें, जो भी फौज लड़ाई कर रही है, सेक्रीफाइस दे रही है, शहीद हो रहे हैं, वट एवर इज हैपनिंग, बट वो DG आइस्पे ने, अगर आपने सुना, बड़ी क्लियर एक बात की थी कि देखें, फौज दहशतगर्दों को मारती रहेगी, शहादतें देती जाएगी, लेकिन अगर आपने टेररिज्म खत्म करना है, दहशतगर्दी खत्म करना है, उसके लिए पूरी कौम को यकजा होना पड़ेगा। बिल्कुल। और उसमें तमाम स्टेट के ऑर्गन्स हैव टू बी हार्मोनाइज्ड, एलिमेंट्स ऑफ पावर शुड बी टुगेदर, और वो मिल के फाइनेंशियल टेररिज्म, इलीगल स्पेक्ट्रम, उसके बाद दहशतगर्द, इन सब का मुकाबला कर सकते हैं। आप अगर फौज को अकेले लड़ाई में धकेल देंगे, उसके बाद आप देखेंगे दहशत मर रहे हैं, फौज आते हैं, इट इज नॉट द एंड। एंड इज ओनली व्हेन आप दहशतगर्दी खत्म करेंगे। तो एक तो ये है। सेकंड, उसके लिए आपको है कि आपके फॉरेन ऑफिस वेरी प्रोएक्टिव, अफगानिस्तान से बात करें, उसके बाद आप अमेरिका से बात करेंगे, आप यूनियन से बात करेंगे कि व्हाट ऑल इंडिया इज डूइंग इन अफगानिस्तान, और अफगानिस्तान के काबुल के थ्रू वो जो बलूचिस्तान में कर रहा है वो उनको बताया जाए, डोजियर भेजा जाए, और ये रोजाना की एफर्ट होनी चाहिए। वी शुड नॉट फॉरगेट इंसिडेंट, और हम शोर में जाए 2-3 हफ्ते का खामोश हो जाए, दिस शुड नॉट हैपन। एक तो ये है। उसके बाद जिस तरह सर जो है अमेरिकन के वहाँ वेपन है छोड़ गए, वो अपने BLA BLF इनके हाथ में लग गया, उधर ख्वारिज TTP के हाथ में लग गया, दाइश के हाथ में लग गया, और वो जब भी मरते हैं पता ही आधे उसमें अफगानी निकल आते हैं। तो ये चीजें हमें लेने की जरूरत है। साथ ही साथ हमें
یہ انلیگل جو فائنینشیل ٹیررزم ہے، جو پیسہ آ رہا ہے اسمگلنگ کے تھرو، ہنڈی کے تھرو، افغانستان اسمگلنگ ہو رہا ہے، اس میں ٹائر آ رہی ہیں، سگریٹس آ رہے ہیں، سون چیزیں آ رہی ہیں. ایوری بڈی ہیز ٹو اسٹارٹ. جب تک آپ روٹ کاز پیسہ نہیں بند کریں گے، یہ دہشت گردی ہم ختم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. یہ ایک بہت ہی ایک ضروری چیز ہے، اس کو عمل کریں گے تو پھر یہ مسائل ہمارے حل ہو سکتے. ٹھیک ہے. بڑی امپورٹنٹ بات کی آپ نے. دہشت گردی رونما ہونے کے جو سرکمسٹانسز ہیں یقیناً ان کا ایڈریس ہونا بہت ضروری ہے. لیکن ایک امپورٹنٹ بات جو کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب بھی کر چکے ہیں، 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ صوبوں کو، صوبائی حکومتوں کو یہ کہا گیا کہ بھائی وسائل دیں، کیونکہ ریاستی ایک ادارے کے اوپر ہی آپ ڈپینڈ نہیں کر سکتے دہشت گردی سے لڑنے کا. تو اس جنگ میں صوبوں کو بھی اپنا حصہ ڈالنا چاہیے اور مل کر کام کرنا چاہیے. اس زمان میں جب آپریشن عزم استحکام کا آغاز کیا گیا تو وہ کتنا فروٹفل رہا یا اس کا کیا امپیکٹ نظر آئے گا؟ اس میں دیکھیں شادی، یہ ایک بہت ہی آپ نے امپورٹنٹ ایشو ریز کیا. عزم استحکام، مجھے بتائیں کس نے زیادہ شور مچایا؟ پی ٹی آئی، جی بالکل، مولانا فضل الرحمان، اے این پی. جی آپ کا صوبہ ہے، آپ کے ہمارے پشتون بھائی شہید ہو رہے ہیں، نقصان پراپرٹی کا ہو رہا ہے، فوج کا نقصان ہو رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں یہ نہیں کریں. نہ آپ نے سمجھا کہ عزم ہے کیا. اٹ از جسٹ ٹو انکریز دا کیپیسٹی آف انٹیلیجنس بیسڈ آفس. اٹ از نتھنگ نیو. اور اس کے ساتھ سیکنڈ یہ ہے کہ اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ صوبے کتنی سپورٹ کریں. آپ کے سامنے کے پی کے میں دیکھیں کیا حالات ہے. کبھی ان کے ایف سی وہ جو ان کے لیوی کے لوگ ہیں وہ اسٹرائک کر رہے ہیں، جو کبھی ایسا نہیں ہوتا. آپ کو صرف فکر ہے کہ آپ نے اسلام آباد میں آ کے، لاہور میں، پنجاب میں جلسے کرنے ہیں اور گالی گلوچ کرنے ہیں. دیٹس اینڈ. کوئی پرفارمنس بتائیں کہ آپ نے کے پی کے میں 15 سال میں کیا کیا. ٹھیک ہے. آپ نے کیا، آپ سیکورٹی فورسز کو سپورٹ کر رہے ہیں، عزم استحکام آپ کو سمجھ آیا ہے، آپ کو وہاں کے لوگوں کے لیے کوئی آپریشن، آپ کی پولیس کو سپورٹ، فوج حرکت کرتی ہے، ہر موقع پر ہوتی ہے، ایف سی ہوتی ہے. لیکن آپ جب تک حکومت ساتھ فل نہیں دے گی اور وہ یہ کہے گی کہ ہم تو سپورٹ نہیں کریں گے، ہمیں آپریشن نہیں چاہیے، تو یہ کیسے ٹھیک ہوں گی؟ آئی تھنک یہ چیزیں بہت ضروری ہے اور پروونسز کے لیے فل سپورٹ دینے کی ضرورت. ٹھیک ہے. ظفر صاحب، گفتگو آپ نے سنی. اگر ہم انٹرنل دہشت گردی کے حوالے سے جو اقدامات ہیں اس پہ بات کریں تو ہم اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جس طرح فوج پاکستان جو ہے وہ بے دریغ اپنے جوانوں کا، افسران کی شہادت دے کر روز اپنے ملک کے تحفظ کو یقینی بنا رہی ہے. میں نے بات کی ایک مربوط اور مضبوط نظام بنانے کی، جس پہ ہم نے دیکھا کہ کافی عرصے سے بات چیت چل بھی رہی ہے لیکن اس طرح بن نہیں پا رہا ہے. اس کی وجہ یہ بھی کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی زیادہ رہی کہ ان تمام چیزوں پر جو ہے وہ فوکس کہیں نہ کہیں ہمیں کم نظر آیا ہے. لیکن شہباز شریف صاحب کو لے لیں، آرمی چیف صاحب کو لے لیں، وہ تو چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں اقدامات اٹھانے ہوں گے. اس پہ صرف پاکستان کے اندر ہی نہیں بلکہ ریجنلی کتنا امپورٹنٹ ہے اس چیز کو ختم کرنا؟ دیکھیں، ہمیں ایک چیز بڑی کلیئر ہونی چاہیے کہ دہشت گردی جب آپ کہتے ہیں تو اس کے دو پارٹ ہیں. ایک ہے ٹیررزم اور ایک ہے ٹیررسٹ. ٹیررسٹ کو تو آپ کنائٹک فورس سے، جس طرح آرم فورسز آف پاکستان یا پولیس، آپ کی جو پیراملٹری فورسز، ان سے آپ ختم کر رہے ہیں. مگر جو ٹیررزم ہے، جو اس کے جواز بن رہے ہیں، جس کی وجہ سے بریڈنگ ہو رہی ہے ٹیررسٹ کی، اس کو ختم کرنے کے لیے یہ صرف گورنمنٹ کا یا آپ یہ نہیں کہہ سکتے آرم فورسز کی رسپانسبلٹی ہے. اس میں میرا بھی رول ہے، آپ کا بھی رول ہے، میڈیا کا بھی ہے، نریٹو بلڈ کرنے میں ہے. ہم لوگوں کو مل کے ایز اے قوم اس کو ایک پرابلم سمجھنا پڑے گا. انسٹیڈ آف سکورنگ یا ایک دوسرے کو الیج کرنے کے، ہمیں اس پہ ایک جوائنٹ اسٹریٹجی بنانی پڑے گی اور اس کے ساتھ اگر ہم کریں گے تب ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں. دوسری بات آپ نے خطے کی کہی. خطہ دیکھیں اس وقت سارا ہی اس دہشت گردی کی وجہ سے ڈسٹرب ہے اور خاص طور پہ انڈین جو ہے اس دہشت گردی کو یوز کر رہا ہے، ہمارے اگینسٹ پراکسیز کو یوز کر رہا ہے. اور افغانستان میں انسٹیبلٹی بڑھتی جا رہی ہے. جو ابھی یونائٹڈ نیشن کی رپورٹس آ رہی ہیں اس کے مطابق القاعدہ وہاں دوبارہ سر اٹھا رہی ہے، داعش کی وہاں پہ ریکروٹمنٹ اور وہاں سے آپریشنس ہو رہے ہیں. ٹی ٹی پی جو اب انٹرنیشنل سنڈیکیٹ بنتا جا رہا ہے، وہاں پہ اس کی سیف ہائیڈ ہے. تو ہمیں یہ جو ریجنل کنٹریز ہیں ان کو بھی سوچنا پڑے گا کہ اگر افغانستان میں یہ دوبارہ دہشت گردوں کا گڑھ بنے گا، پاکستان تو سفر کر رہا ہے اور ہم تو اپنی شہادتیں دے رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، اس کا اثر باقی ممالک کے پر بھی ہوگا. تو یہ جو ریجن اس وقت آپ کو نظر آتا ہے بیکورڈ ہے،
ٹیکنالوجیکلی، اکنامکلی، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، سوسائٹل ڈس انٹیگریشن ہے، ہیٹروجینسی ہے. ان سب چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم مل کے کام کریں اور دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز، اپنی گورنمنٹ کو ٹھیک ہے. انکنڈیشنل ہم سب کو سپورٹ کرنا چاہیے اور اپنے اپنی جگہ پہ اپنا ایک رول ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو ظفر جاوید صاحب، انٹرنل جوائنٹ جو اسٹریٹجی ہے وہ تو چلے، اس پہ تو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، بٹ جب افغانستان کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، افغان سرزمین فتنہ الخوارج استعمال کرتے ہیں اور پاکستان بارہا افغانستان کو بابر کرا چکا ہے، ایون انٹرنیشنل فورم پر بات کر چکا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے حوالے سے خارجہ پالیسی کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے؟ جی دیکھیے، خارجہ پالیسی جو ہے وہ افغانستان کے بارے میں خاصی کلیئر ہے. ریسنٹ جو آپ بیانات دیکھیں، مثلا جو یو این میں دیا گیا ہے، پرماننٹ ریپ نے جو کہا ہے، معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے. کابل سے ڈائلاگ جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے. ان کو ہمیں بار بار کہنا چاہیے کہ آپ ٹی ٹی پی کو بالکل پروٹیکٹ نہ کریں، ان کو سیف ہیونز نہ دیں. لیکن اس سے آگے بڑھ کے مسئلہ یہ ہے کہ افغانستان میں مثلا جو 97% لوگ جو ہیں وہ بلو پاورٹی لائن ہیں. گورننس کے ایشوز ہیں، گورنمنٹ کا پورے ملک کے اوپر کنٹرول نہیں ہے. تو ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے انگیجمنٹ کی بھی ضرورت ہے، ایک ریجنل اپروچ کی ضرورت ہے. پاکستان چائنا کے ساتھ، رشیا کے ساتھ مل کے یہ بات کرے ان کے ساتھ. ہمارے ساتھ اگر ان کے ایشوز ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ اگر ہم ایک ریجنل اپروچ لے کے چلیں گے تو وہ بات کو بہتر سمجھیں گے، زیادہ ویٹ ہوگا. تو وہ ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ امن میں آپ کا بھی فائدہ ہے، ہمارا بھی فائدہ ہے. اور یہ بات ڈیفینٹ ہے کہ اگر افغانستان میں امن آ جائے تو ہماری ڈیولپمنٹ بھی ہو سکتی ہے، ہمیں بھی سکون مل سکتا ہے، دہشت گردی سے بھی نجات مل سکتی ہے اور اکنامک ڈیولپمنٹ بھی ہو سکتی ہے، دونوں طرف. ٹھیک ہے. تو حارث صاحب، یہ آرمی چیف صاحب نے جب بات کی کہ کے پی کے پولیس کے استطاعت کار کو بڑھایا جائے اور ان کی تکنیکی ان کو سہولیات فراہم کی جائے، تو بلوچستان لے لیں، کے پی کے لے لیں، یہاں پر تو بہت زیادہ ہمیں دہشت گردی کے واقعات نظر آ رہے ہیں. اور کے پی کے سی ایم صاحب کا ایک الگ ہی مزاج نظر آتا ہے. مطلب وہ ان تمام چیزوں کو کاؤنٹر کرنے کے بجائے، جیسے کہ آپ نے پہلے بھی بات کی کہ وہ جلسے جلوسوں میں لگے ہوئے ہیں، کیا ان کو اس سنگینی کا ادراک نہیں ہے؟ وہی جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ یہ صرف افواج پاکستان کا تو کام نہیں ہے نا، یہ تو تمام صوبوں کو مل کر کام کرنے والی بات ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ کیا حکمت عملی ہونی چاہیے؟ کس طرح بیٹھ کے آن بورڈ لیا جائے، مشاورت کی جائے سیاسی جماعتوں کے ساتھ، مذہبی جماعتوں کے ساتھ؟ دیکھیں، اس میں شادیہ ایک دو اور بات امپورٹنٹ ہے. دیکھیں، سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کے سول آرم فورسز، پولیس، لیوی، یہ جو لوگ ہیں ان کی کیپیسٹی بڑھائیں، ان کی فائٹنگ کیپیبلٹی بڑھائیں. یہ صرف پولیس کے ساتھ عوام کو یہ جو پکڑ لینا، تھانے میں بند کر دینا، پیسے لینا، یہ نہیں ہے ان کا کام. دے ہیو ٹو پرووائڈ پروٹیکشن ٹو دا سٹیزن ٹو دیٹ پروونس. یہ ان کا کام ہے. تو آپ کو یہ میں بات کرتا ہوں اسٹیٹ کے آرگن، یہ حکومت کا کام ہے کہ آپ فنڈ دیں بلوچستان پولیس کو اور کیپیسٹی اس کی بڑھائیں، کے پی کے پولیس کی کیپیسٹی بڑھائیں، یہ تاکہ یہ آپ کی فرنٹ لائن فورس ہے. دیکھیں، ہر بات میں آرمی کو آپ یوز نہیں کر سکتے. آرمی سیاچن کے برف پوش پہاڑوں میں بیٹھی ہوئی ہے، آرمی کشمیر میں بیٹھی ہوئی ہے، آرمی فرنٹ ویسٹرن بارڈر پہ افغانستان بیٹھی ہوئی ہے، آرمی ایسٹرن بارڈر بیٹھی ہوئی ہے، پھر ٹیررزم کر رہے ہیں. کوئی رجمنٹ نہیں، 6-7 دفعہ وہ جا کے نارتھ وستان تو ساؤتھ وستان میں آپریشن نہیں کر چکی، اس بات میں نہیں کی ہے. سو یو نیڈ ٹو گیو دیم مور اسٹرینتھ. وہ اسٹرینتھ ہے، یہ اسٹرینتھ آپ کو دیں جو سول آرم فورسز کی کیپیسٹی کو بڑھائیں، ایف سی کی کیپیسٹی کو بڑھائیں. سر وہی بات آ جاتی ہے حارث صاحب، وہی بات آ جاتی ہے نا، 18ویں ترمیم کے بعد تو یہ صوبوں کے اختیار میں آ گئے ہیں نا. لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں کہ جو ہمارے افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف جو آپریشن کر رہے ہیں، جو جغرافیائی سرحدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اخراجات بھی وفاق اٹھا رہی ہے. ایون اگر کوئی صوبہ جو ہے وہ رینجرز کو کال کرتا ہے، اس کا خرچہ بھی وفاق کو برداشت کرنا پڑتا ہے. یہ نہیں کرنا پڑتا، بلکہ پورے فورن ڈیٹ جو ہیں وہ بھی وفاق کو دینے پڑتے ہیں. یہ جتنا قرضہ دیتے ہیں اتار رہے ہیں، سارا وہ اتارتے ہیں. سو یہی تو ایک انالوی، اس لیے این ایف سی ایوارڈ کو بھی آپ کو سوچنا پڑے گا. اور ساتھ وائل ڈسٹریبیوٹنگ دس این ایف سی ایوارڈ، آپ کو چاہیے فارٹل کہے کہ جی یہ پیسہ یو ہیو ٹو ایلوکیٹ ٹو دا سول آرم فورسز.
पुलिस को, आपके रेंजर्स को, सबको, ताकि उनकी कैपेसिटी बढ़ाएं, उनको वेपन एम्यूनिशन अच्छी को नई टेक्नोलॉजी दें जो उनके पास टेररिस्ट के पास है। इंडिया अमेरिकन छोड़ के चले गए, नाइट विंग फाइटिंग कैपेबिलिटी है उनके पास बहुत अच्छे वेपन एम्यूनिशन है, सब कुछ है, गॉगल्स हैं। तो आप ये चीजें करें, हर बार में फौज को ले आना, फिर फौज को आप लड़ा के छोड़ दें और उसको परवाह भी ना करें। नाउ दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल नाउ। सेकंड, इसके साथ देखिए, अफगानिस्तान से हमें दो टोक बात करनी चाहिए। मैंने नहीं देखा कोई, हमने कोई सेंट्रल एशियन कंट्री की, रीजन की कोई सिक्योरिटी मीटिंग की हो। हमें अफेक्ट हो रहे तो हम इनिशिएटिव ले लें, हम रशिया को, चाइना को, सेंट्रल एशियन स्टेट्स को, ईरान को, जो हमारे रीजन में जितने चाइना है, सबकी कॉन्फ्रेंस करें एंड फाइंड अ सोल्यूशन कि हमने कैसे अफगानिस्तान को कंट्रोल करना है कि वो वहां से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म ना हो। ये देखें, आप एक इस्लामिक मुल्क हैं, आप एक न्यूक्लियर मुल्क हैं, आपकी फौज बहुत लड़ाका है, आपकी जियोस्टैटिक लोकेशन बहुत अच्छी है। प्रॉब्लम क्या है, हमारे मिसाइल जो कंट्रीज उन्होंने रियलाइज कर लिया है, इकोनॉमिक तरक्की करेंगे, अपने फैसले अपनी मर्जी के मुताबिक करेंगे, दे डोंट वांट। वो आई में वर्ल्ड में हम कितने खुश हो रहे हैं, $1.1 बिलियन हमें एक साल के लिए मिली आई में वर्ल्ड बैंक से, इट इज अ पीनट। अपने मुल्क में जो एफपीआर में इनकम चोरी हो रही है, आईपीपीस को हम पैसा दे रहे हैं, ये आपको डेवलपमेंट फंड में 1500 अरब दे रहे हैं। आप अपने लोगों को तो पहले खुश करें, डेवलप कॉन्फिडेंस इन पीपल ऑफ पाकिस्तान। अवाम खुशहाल होगी तो उसका एतमाद हुकूमत पे होगा, हुकूमत खुशहाल होगी तो लोग आहिस्ता आहिस्ता पीटीए से ड्रिफ्ट अवे होंगे कि नहीं, हमें खुशहाली मिल गई है, वी आर वेरी हैप्पी, 5 साल के बाद देखेंगे व्हाट हैपन। ये चीजें करने की जरूरत है। ये 2-3 प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी हमें करने की जरूरत है कि आप इकोनॉमी सेक्टर में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेकर आए, आप अपने रीजन के अंदर अपने आप को अंडरस्टैंडिंग करें, सब मिल के एफर्ट करें। चाइना को कहें कि चाइना वहां पर इतना इंटरिम गवर्नमेंट को पैसा दे रहा है, महीने मिलियन निकाल रहे हैं, अमेरिका पैसे दे रहा है, तो उनको क्या जरूरत है हमारे से दोस्ती करने के लिए। तो साथ लॉजिस्टिक सपोर्ट जो हम उनको देते हैं वो बंद करें। अफगान रिफ्यूजी जो हमने इतने ज्यादा इलीगल रखे हुए हैं, प्लीज सेंड देम बैक। मैं आपके अफगानी आपके पाँव पकड़ेंगे नहीं, हम मर जाएंगे, आप तो कोई टेररिस्ट नहीं आ सकेगा। सो वी हैव टू वर्क आउट ओवरऑल स्ट्रेटजी फॉर दिस। ठीक है। और बड़ा अच्छा मौका है कि प्राइम मिनिस्टर साहब इस वक्त जो हैं वो अमेरिका के 5 रोज़ा दौरे पर हैं, यूएन जनरल असेंबली से उनका खिताब भी के है। दूसरा ये कि बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं और इन मुलाकातों में यकीनन बहुत सारी चीज़ें डिस्कस भी होंगी। तो ज़फ़र जसपाल साहब, आप किस तरह देख रहे हैं प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा जो है वो इस तनाजुर में कि पाकिस्तान को मल्टीपल चैलेंजेस का सामना है, जिसमें आप टेररिज्म ले लें, हम इकोनॉमी को स्टेबल कर रहे हैं, हमें क्लाइमेट चेंज का इशू है, आप किस तरह देख रहे हैं इस दौरे की अहमियत? देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब का जो दौरा है इस वक्त यूनाइटेड नेशन की तरफ से है, उसमें जो डेवलपमेंट्स हुई हैं अभी, उसमें एक तो उनकी बड़ी अहम मुलाकात हुई है अपने उनके प्रेसिडेंट ऑफ टर्किया के, और उनके साथ उन्होंने डिस्कस भी किया है। और टर्किया के साथ आपको मालूम है कि पाकिस्तान के मल्टी फेसेट रिलेशनशिप है, और उन रिलेशनशिप के हिसाब से ट्रेड पे बात हुई, सिक्योरिटी पे हुई, और एक्सचेंज ऑफ सर्टन थिंग्स पे हुई। फिर पहले अभी हमारा FTA उनसे साइन भी हुआ था और उस चक्कर में भी बात हुई। फिर उसके बाद कुवैत के अमीर से हुई और उसके साथ और भी रहनुमाओं के साथ हुई। तो उसमें इस तरह की जो साइड लाइन मीटिंग्स होती हैं, एक तो आपको शॉर्ट टर्म में बहुत से लोगों के साथ अपने व्यूज़ एक्सचेंज करने का मौका मिल जाता है, और फिर पाकिस्तान की एक अपनी अहमियत है, ये 5th बिगेस्ट कंट्री है, और जो ये वेस्ट एशिया, सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया का जिपर स्टेट है, तो इसलिए बहुत से लोग ममालिक का इंटरेस्ट भी है पाकिस्तान में। बट ऑब्वियसली पाकिस्तान इस वक्त टेररिज्म में के हिसाब से सबसे बड़ा सफरर है। हमारे जवान भी शहीद हो रहे हैं और उसमें हमें मदद की भी ज़रूरत है। मदद इसलिए ज़रूरत है कि अगर यहाँ पे टेररिज्म कंट्रोल नहीं होगा तो फिर आपको रशिया में भी टेररिज्म नज़र आया है और बाकी ममालिक में भी नज़र आएगा। तो इसलिए अगर वो चाहते हैं कि अपने आप को टेररिज्म से बचाएं, तो उनको ये इस खित्ते में अमन ले आने की ज़रूरत है। दूसरी तरफ जो बात आपको नज़र आती है कि यूनाइटेड जनरल असेंबली में अभी कल बाइडेन की स्पीच थी, अब हमारी जब स्पीच होगी तो उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ऑब्वियसली सबसे बड़ा फोकस कश्मीर पे होगा, और ऐसे मौके पे जब तमाम दुनिया के सरबराहान वहाँ पे मौजूद हैं और कश्मीर की बात करना और भारत का स्टेट टेररिज्म को हाईलाइट करना और वही प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का खुद करना, ये एक बहुत अहमियत का हामिल होगा। उसके साथ खित्ते में अमन के लिए
जो हम अफ़गानिस्तान के साथ अच्छे तल्लुकात रखना चाहते हैं, मगर अगर अफ़गान से नहीं रखना चाहते तो हम क्या कर सकते हैं। और उसमें पाकिस्तान जो है ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर साहब और टीटीपी जो है वो यूनाइटेड नेशन की दहशतगर्द डिक्लेयर तंजीम है, तो लिहाजा वहाँ पे ये पॉइंट जब वो उठाएंगे तो दुनिया को मालूम होगा कि यूएन ने, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने खुद उसको किया हुआ है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट होगा। बाकी जो साइड लाइन मीटिंग है, मेरा अपना ख्याल है कि उसमें ज़्यादा फोकस होगा कि उन ममालिक के साथ हम अपनी ट्रेड किस तरह बढ़ाएं, क्योंकि ट्रेड से ही इकोनॉमिक स्टेबिलिटी यहाँ पे आ सकती है। जावेद साहब, आप कितनी अहमियत का हामिल देख रहे हैं? हमने देखा कि पीडीएम की हुकूमत थी तब भी और इस मौजूदा हुकूमत में भी जितना डिप्लोमेसी के चैनल इस्तेमाल किया गया है और उसके बड़े पॉजिटिव हमें इम्पैक्ट्स नज़र आ रहे हैं। एसआईएफसी के तहत जिस तरह इन्वेस्टमेंट आ रही है, सबसे बड़ा जो एक पॉजिटिव चीज़ गई है वो पाकिस्तान का इमेज बिल्ड हुआ है। लोगों दुनिया का जो है वो इंटरेस्ट बढ़ा है पाकिस्तान में, ट्रस्ट भी बढ़ा है। तो इस तनाजुर में इस यूएन जनरल असेंबली से खिताब कितनी अहमियत का हामिल होगा प्राइम मिनिस्टर का? जी बहुत अहम होगा, इसलिए कि ये मौका साल में एक दफ़ा आता है और उसमें आप मल्टीपल इश्यूज जो हैं, जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं पाकिस्तान के लिए, मौज़ूआत हैं, उन सब को उठाते हैं। जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, कश्मीर विल बी नंबर 1, पैलेस्टाइन नंबर 2, फिर उसके बाद आपका आ जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, क्लाइमेट चेंज, इस्लामोफोबिया, जितने भी यानी पाकिस्तान को जो क्लाइमेट चेंज से जो मसाइल पेश हैं हमारे यहाँ, जो हर साल सैलाब आते हैं, दूसरी चीज़ें हैं, वो क्यों हैं और उसके ज़िम्मेदार हम नहीं हैं, उसकी ज़िम्मेदार जो है वो इंडस्ट्रियल वर्ल्ड है जी। तो ये मसला जो है ये ग्लोबल मसला है और इसका हल भी ग्लोबल है। तो उस लिहाज से हमने देखा है कि यूएन जो है मल्टीलैटरल डिप्लोमेसी जो है इसने रिसीड किया है पिछले चंद सालों में, बल्कि पिछले चंद डेकेड्स में, कि इसकी इम्पोर्टेंस और इसकी इफ़ेक्टिवनेस जो है वो कम हुई है। ठीक। प्राइम मिनिस्टर जो है वो इस चीज़ को हाईलाइट करेंगे कि ये मसले मसाइल जो हैं, चाहे वो अफ़गानिस्तान का है, चाहे वो यानी ग्लोबल वार्मिंग का है, क्लाइमेट चेंज का है, ये सारे मसले जो हैं इनका हल जो है वो कलेक्टिव है। लिहाजा मल्टीलैटरल डिप्लोमेसी जो है उसमें फिर से ज़रूरत है कि उसको स्ट्रेंथन किया जाए और वो इन सब चीज़ों को हाईलाइट करेंगे। ठीक है, हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं न्यूयॉर्क से पीटीवी के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट तस्वुर अरफात। बहुत शुक्रिया। तस्वुर, बताइएगा कि गुज़िश्ता रोज़ तो हमने देखा था कि यूएन के ज़ेर एहतमाम जो पायदार तरक्की के अहदाफ पर SDGs सब्जेक्ट पर डिबेट हुई थी, प्राइम मिनिस्टर साहब का जो उसमें स्टेटमेंट खिताब था निहायत अहमियत का हामिल था। स्पेशली एजुकेशन को लेकर उन्होंने बड़ी बात की कि 2.5 करोड़ बच्चे जो है वो तालीम हासिल नहीं कर रहे और हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि उनको तालीम दिलवाई जाए। दूसरी उन्होंने बात की क्लाइमेट चेंज के हवाले से कि हम 1% अखराज करते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा सफ़र करने वालों में 5वां नंबर आता है पाकिस्तान का। आज उनकी मुलाकातें किस तरह शेड्यूल हैं और अहम मुलाकातें साइडलाइंस पर क्या हैं और यूएन जनरल सेक्रेटरी से मुलाकात हुई उसका अहवाल भी दीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल मैम, कल की जो मीटिंग थी उसमें जो अहम एजेंडा था, जो बायलैटरल मीटिंग थी टर्किश प्रेसिडेंट के साथ, उसमें भी यही जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के चीज़ें थी वो डिस्कस हुई, जेर बहस रही। और स्पेशली जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कल यूनाइटेड नेशन में कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, उसमें सबसे अहम उनका जो पाकिस्तान में महंगाई और जो उसके बाद इशारिये मुस्बत हुए और उसके बाद इंटरनेशनल जरीदे जो पाकिस्तान की मईशत के मुस्बत उस पर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, वो भी मद्देनजर रहा, उस पर भी डिस्कशन हुई। उसके बाद बच्चों की तालीम और स्पेशली जो मौसमियाती तब्दीली या क्लाइमेट चेंज के हवाले से वो मौजू, कॉन्फ्रेंस का मौजू भी वही था और उस पर उन्होंने अपना जो पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू था वो बयान किया। और उसके साथ साथ सेक्रेटरी जनरल यूएन जी के हैं, उनके साथ उनकी जो आसिफ का गपशप हुई, मुलाकात हुई। इसमें बड़ी अहम चीज़ थी कि वो जो गुज़श्ता सालों में सैलाब आए वो पाकिस्तान का दौरा कर चुके थे और इस चीज़ को वो खुद भी आई विटनेस थे, उन्होंने भी इस चीज़ को इम्पोज किया कि जो पाकिस्तान जो इंटरनेशनल क्लाइमेट चेंज में जो पाकिस्तान की तरफ से चीज़ें हैं वो उस हद तक नहीं है जितना पाकिस्तान इससे असरअंदाज, पाकिस्तान का क्लाइमेट जो असरअंदाज हो रहा है। उसके बाद टर्किश प्रेसिडेंट के बाद मुलाकात थी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की, पाकिस्तान का जो डेलीगेशन थे, डेलीगेशन के साथ ये इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और बाकी जो गुजरा आए हुए हैं उनके साथ, तो वो बड़ी अहम मुलाकात रही। और मुलाकात में जो ये वो दुबाना उन्होंने जो शहबाज शरीफ की मवाशी पॉलिसियाँ हैं
उसको बड़ा हाईलाइट किया और उसके जो मुस्बत पाकिस्तान के इशारे बेहतर हुए उसका भी तफसीली बातचीत हुई। उसका नतीजा आपको देखें, आज सामने एक चीज आ गई कि IMF ने 7 अरब का जो पाकिस्तान का बेल आउट पैकेज था वो भी उसकी भी मंजूरी दे दी। ये वो चीजें थी जो पर्पज था UNGA आने का, और उससे पहले भी फाइनेंस मिनिस्टर की जो काफियां थी और ओवरऑल जो इन्होंने टाइमली डिसीजन लिए मुआशत के बारे में। उसके बाद ये आज का जो रिलीफ मिला IMF की तरफ से बेल आउट पैकेज जो है वो मंजूर हुआ, तो यही चीजें थी। उसके बाद जो टर्किश चीफ एग्जीक्यूटिव थे, सॉरी बांग्लादेश के जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे, उनके साथ उन्होंने मुद्दू किया होता, वहाँ वजीर आजम ने वहाँ भी शिरकत की और ये बड़ा अहम मीटिंग थी। अगर आप इंडियन मीडिया को कल का देखें तो इस मुलाकात के बाद और आज एक बायलैटरल मीटिंग है बांग्लादेशी जो चीफ एग्जीक्यूटिव है उनके साथ, तो इसकी बहुत ज्यादा इंडिया में भी रिपोर्टिंग की जा रही है कि ये मुलाकात कितनी अहम है, इसलिए कि उन्होंने खुद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इनवाइट किया, कल भी उनको इनवाइट किया गया, मदद किया गया, और आज जो बायलैटरल मीटिंग है इसमें काफी चीजें। अच्छा तस्वर, एक चीज आपसे पूछना चाह रही थी मैं कि जब पहले इस तरह के इजलास होते थे यूनाइटेड नेशन का और माजी में जो पाकिस्तान के सरबराह जाते थे उस वक्त इकॉनमी इतनी ज़्यादा मतलब हमारी ख़राब हुई हुई थी, और आज जबकि आलमी तौर पर हमारी जो मईशत है उसके लिए गए जो इकदामात हैं उसको बड़ा सराहा जा रहा है, स्पेशली शहबाज शरीफ और उनकी जो मुआशी टीम के हवाले से। अभी उनके वर्ल्ड बैंक के सदर से मुलाकात या IMF के सरबराह से मुलाकात या फिर इसी कॉन्टेक्स्ट में दीगर जो बिजनेस फोरम से मुलाकात होगी वो कितनी फ्रूटफुल होगी, कितना कन्विंस कर सकेंगे प्राइम मिनिस्टर जिस तरह एफर्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान में आके इन्वेस्टमेंट की जाए? देखिए, आज के दिन ही और कल भी वज़ीर आज़म की जो मुलाकातें हैं वो पाकिस्तान और जो इधर अमेरिका के बैंकिंग सेक्टर के कुछ लोग हैं, बिजनेस कम्युनिटी है, उनके साथ भी वज़ीर आज़म की मुलाकातें हैं, मतवक़्क़े हैं, और उसमें यही एजेंडा होगा पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट, और उसके बाद जो पाकिस्तान ने और गवर्नमेंट ने PMLN की गवर्नमेंट ने जो इक़दाम किए मईशत की बेहतरी के लिए वो ज़ेर बहस रहेंगे, और वज़ीर आज़म यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर और दूसरे गुज़रात भी मौजूद है और उनको ब्रीफ करेंगे कि किस तरह चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। ये IMF का पैकेज मिल जाना, ये बेल आउट मंजूर आज के दिन हो जाना, ये भी बड़ा अहमियत का मामला है। पाकिस्तान कम्युनिटी से मुलाकात मुतवक्के है, बैंकर जो हैं पाकिस्तान और अमेरिका के जो ज्वाइंटली काम कर रहे हैं उनके साथ मुलाकात है, और उसमें यही चीजें ज़ेर बहस आएंगी। पाकिस्तान की वज़ीर आज़म का जो फोकस है वो सबसे अहम मुआशत पर है कि वो उनका फोकस है कि पहले 2 से 3 साल में मुआशत को बेहतरी में लेके आए और उसके बाद आवाम को रिलीफ की तरफ लेके जाया जाए। तो यही मुलाकातों का आज इससे हट के जो बाइडेन है उनकी तरफ से आज रात को शाया दिया जाए, वहाँ पे वज़ीर आज़म जो है वो शिरकत करेंगे, और वहाँ पे भी मुख्तलिफ जो हेड्स ऑफ स्टेट हैं उनके साथ मुलाकातें होंगी, और वज़ीर आज़म कोशिश करेंगे कि हेड्स ऑफ स्टेट के साथ बायलैटरल मीटिंग तो नहीं, ये बायलैटरल विजिट नहीं है, ये एक यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का इजलास है जहाँ पूरी दुनिया के हेड्स ऑफ स्टेट्स आए हुए हैं। तो यही वो मौका होगा जहाँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो विजन है मुआशत के हवाले से चीजें हैं वो हर एक हेड ऑफ स्टेट से बातचीत करेंगे और आगाह करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया तस्वीर, आपने हमें इतनी अपडेट्स दी, बहुत शुक्रिया आपका। हारिस साहब, ये बता दीजिएगा कि मुलाकातें बड़ी अहम हुई हैं और इन मुलाकातों में हमेशा से मसला कश्मीर को नंबर 1 के तौर पे खिताब किया जाता है, उस इशू को हाईलाइट किया जाता है बार बार। इस वक्त जो मकबूजा वादी में भारत की जारहाना कार्रवाइयाँ जारी हैं और जो ग़ुलामी के अंदर जो इंतखाबात हुए हैं उस पर भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने UN के सेक्रेटरी जनरल से बात की है, फ़लस्तीन के हवाले से बात की है कि इज़राइल की जारियत को ख़त्म किया जाए और दोनों की जो रेजोल्यूशन है UN की उसको अमल लाया जाए। तो ये कितना प्लेटफॉर्म इस वक्त फोकस करके बात की जा सकती है, कुछ नतीजा निकलेगा इसका? लेकिन शादी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फोरम है जहाँ के दुनिया के सरबराह मुमलकत आते हैं और वहाँ पर आके सब सुनते हैं, बहुत ही कैंडिड डिस्कशन होती है। यहाँ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का फोकस जाहिर है कि कश्मीर के ऊपर अगर जो सैम इलेक्शन अभी हो रहे हैं और हुए हैं उस पर बात होनी चाहिए, और 370 की 35A की जिस तरीके से उसको इन्वोक किया गया, उसके बाद जो कब्जा किया गया वहाँ की टोटल हैसियत चेंज कर दी गई है। यूनाइटेड नेशन में वहाँ मौका रिलाइज कराने का कि आपके चार्टर्ड के ऊपर है ये एक रेजोल्यूशन, हाउ एक यूनिलेटरी आप एक मुल्क आके उस पर कब्जा कर रहे हैं। फिर पैलेस्टाइन, व्हाट ऑल हैज हैपेंड, व्हाट इज हैपनिंग, एंड देयर इज नो वन टू एंश्योर सीज फायर। सीज फायर क्या है? सीज फायर तो होती है 2 मुल्कों के पास जिनके मुल्कों में दोनों तरफ अफवाज होती हैं। यहाँ तो एक साइड पे पूरी अफवाज है, जो सोर्सेज हैं, एक साइड पे बेचारे वो नहते लोग हैं और वो बैठे हुए इसको जुल्म बर्बरी को देख रहे हैं।
تو یہ چیزیں بتانے کی ہیں. تھرڈ، پاکستان مسٹ ٹاک اباؤٹ ٹیررزم، کہ ہمیں اپنے ریجن میں ٹیررزم کی کیا پرابلم ہو رہی ہے. اٹ از سیریسلی افیکٹنگ نیوکلیر اسلامک کنٹری ٹھیک اینڈ دس از اے ویری کاز آف کنسرن، ٹھیک کہ ہے یہ ہمیں جو پرابلمز ہو رہی ہے اس کو کیسے ہم نے ریزالو کرنا ہے. دیٹ آلسو ہیز ٹو بی کنسیڈرڈ. ٹھیک ہے. ظفر صاحب آپ کیا کامنٹس کرنا پسند کریں گے کہ جیسے بات کی کہ یہ فورم نہایت اہمیت کا حامل ہے، پوری دنیا سن رہی ہوتی ہے، ہم ہمیشہ مسئلہ کشمیر کی بھی بات کرتے ہیں، اور اب تو اسرائیل کی جو جارحانہ کارروائیاں ہیں دنیا اس کا احتساب کرے، پرائم منسٹر صاحب نے آج بھی یہ بات کی ہے، تو کیا کامنٹ آپ اس میں؟ دیکھیں کل جب بائیڈن نے بھی تقریر کی اس وقت اس نے کہا کہ 2 نیشن سلوشن ہی اس کا ہے، 2 اسٹیٹ سلوشن، اور اسی طرح ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی اس پہ ایمفیسائز کر رہے ہیں، ترکش پریزیڈنٹ نے بھی یہی کہا، باقی بھی جس کی بھی تقریر ہو رہی ہے وہاں پہ کوئی بھی اس چیز سے انکار نہیں کر رہا کہ اسرائیل جو ریاستی دہشت گردی کر رہا ہے اور جس کی وجہ سے بے گناہ فلسطینیوں کے اراؤنڈ 42,000 کے قریب شہادتیں ہو چکی ہیں اور 90,000 پلس زخمی ہو چکے ہیں. تو یہ ایک وار جو وہاں پہ چل رہی ہے اس میں ایک چیز بڑی اسٹیبلش ہوئی ہے کہ اس کو ہم اسیمیٹریکل وارفیئر کہیں گے، کہ اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی، پروفیشنل آرم فورسز اور امریکن کی اور ویسٹرن پاور کی مٹیریل سپورٹ کے باوجود اسرائیل جو ہے غزہ میں 11 مہینوں سے باگڈ ان ہے اور وہ کوئی اچیومنٹ نہیں لے سکا. دوسری طرف اسرائیل نے تاکہ ویسٹرن اور وہ سارے ڈریگ ان ہیں، اب وہ حزب اللہ کے حساب سے لیبنن میں بھی دہشت گردی اس نے شروع کر دی ہے اور ان لمٹڈ اس نے ابھی کل اور آج کے دن میں بہت سے ایئر ریڈز بھی کیے ہیں جس میں حزب اللہ کو تو کچھ نہیں ہو رہا مگر لیبنن میں معصوم شہری شہید ہو رہے ہیں. اسی طرح وہ ایران کو بھی ڈریگ ان کرنا چاہتا ہے. تو کل پہلی دفعہ امریکن پریزیڈنٹ نے یہ ریلائز کیا اور میسج دیا کہ یہ جو وار ایسکلیٹ کر رہی ہے اس میں خطے میں نہیں صرف باقی دنیا کے بھی امن کو خطرہ ہے. اسی طرح ہمارے پرائم منسٹر صاحب تو پہلے دن سے اس چیز کی بات کر رہے ہیں اور باقی مسلم ممالک کے. تو آپ نے جس طرح کہا کہ جو یہ یونائیٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا فورم ہے وہاں ایٹ لیسٹ ٹھیک ہے یو این جو ہے نان فنکشنل ٹائپ ادارہ بن گیا جہاں پہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کشمیر ہو یا پیلسٹائن ہو. جاوید صاحب شارٹلی بتا دیجیے گا کہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جو ایشوز اٹھائے انہوں نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے، فلسطین کے حوالے سے، اسلامو فوبیا کے حوالے سے، اور دنیا بھر میں جو جس طرح ایکسٹریمزم بڑھتی جا رہی ہے اس پہ بڑا اچھے اسٹیٹمنٹ دیے پرائم منسٹر صاحب نے. کتنا دنیا اس کو انڈوز کرے گی؟ جی بالکل اس کا نوٹس لینا چاہیے کیونکہ امپورٹنٹ لوگوں سے مل رہے ہیں اور سب کو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان مسائل کی روٹ کاز کیا ہے، ٹیررزم کی روٹ کاز کیا ہے، اسلامو فوبیا کی روٹ کاز کیا ہے. تو ان چیزوں کو مل کے جو ہے وہ حل کرنا ہے. اسلامو فوبیا تو ظاہر ہے کہ ویسٹ میں زیادہ ہے تو ویسٹ کے ساتھ ایک ڈائلاگ کی ضرورت ہے. ٹیررزم جو ہے وہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے اور اس کو ہم نے مل کے ٹیکل کرنا ہے اور اس کے لیے ملٹی لیٹرل ڈپلومیسی جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے، یو این جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. تمام جو اقوام جو ممبر ہیں یو این کی ان سب کو سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے اور خاص طور پہ جو P5 یعنی پرماننٹ 5 ممبر ہیں ان کو اس میں جو ہے وہ فعال قسم کا کردار جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے ظفر صاحب آپ کا بہت شکریہ، جاوید صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے مقبوضہ وادی میں قانون ساز اسمبلی جو کے انتخابات کرایا بھارت نے. یقیناً جو غلامی میں انتخابات کی تو کوئی حیثیت ہے نہیں، اور دوسرا یہ کہ محض ڈھونگ رچانے کے لیے دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے بھارت یہ انتخابات کا انعقاد کر چکا ہے. اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اور بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے جہاں پر قانون ساز اسمبلی کے لیے انتخابات ہو گئے ہیں اور یقیناً اس انتخابات کی کوئی حیثیت نہیں رہتی کیونکہ 2019 اگست میں جب شہری حیثیت ختم کی تھی 370 کو لاگو کر کے
تو اس کے بعد سے کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی اس الیکشن کی. اب الیکشن تو کرا دیا گیا ہے لیکن کن حالات میں کرایا گیا ہے, ایک غلامی کا سا ماحول رہا اس میں الیکشن, اسی پر بات کریں گے. ہم اسٹوڈیو میں جوائن کر چکے ہیں اے پی ایچ سی کے سیکریٹری جنرل ایڈوکیٹ پرویز شاہ صاحب. بہت شکریہ سر, آپ نے ہمیں وقت دیا. پرویز صاحب, یقیناً ہم نے پہلے بھی بات کی جب اس الیکشن کا انعقاد کرایا جا رہا تھا, لیکن اس وقت آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح اس کو دنیا دیکھ رہی ہے, کیونکہ اس کی شفافیت پر تو پہلے ہی بہت سوال اٹھ گئے, نہ ہی اس کی کوئی کوریج ہوئی ہے, تو آپ کیا کہیں گے اس پر؟ جی بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے آج ہمیں مدعو کیا. اسپیشلی آج الیکشن کا دوسرا فیز جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. اس میں ہم نے صرف جو بات کرنی ہے کہ آج آپ دیکھیں کہ ہندوستان کا جو میڈیا ہے وہ اس طرح کیسے پورٹری کر رہا ہے, یہ بہت اہم ہے. ایک سلیکٹڈ لوگوں کو انہوں نے ان کے ساتھ وہ گفتگو کر رہے ہیں, اور عام آدمی کو جب وہ بات پوچھتے ہیں اس الیکشن کے حوالے سے تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو اس کے ایموشنز ہیں ان کا اظہار کسی نہ کسی طریقے سے کر رہے ہیں. جب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ ڈیموگرافک چینجز ہوئی ہے, اس وقت مقبوضہ کشمیر میں باہر کے لوگ ووٹ ڈال رہے ہیں, تو گویا کہ ریپریشن کے ماحول میں بھی وہ جانتے ہیں کہ یہ پاکستان کا میڈیا نہیں ہے, یہ ہندوستان کا کارپوریٹ میڈیا ہے, اور یہاں پہ ہم نے کتنا گاڈڈ ورڈز میں ہم نے بات کرنی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ الیکشنز ہیں ان کی کوئی حیثیت نہ پہلے تھی نہ آج ہے, کیونکہ یہ اقوام متحدہ کی قرارداد ہے. بالکل واضح ہے کہ یہ الیکشن کے نتیجے میں جو بھی اسمبلی مرضی وجود میں آئے گی تو اس سے مسئلہ کشمیر پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا, اور نہ ہی وہ ریزولوشنز جو پہلے سے حق خود ارادیت کے حوالے سے جو پاس کی گئی نہ ان پہ کوئی فرق پڑے گا. لیکن ہندوستان کا ایک ایکسرسائز ہے, اور بلکہ آپ کو میں یہ کہوں گا انہوں نے کچھ ڈپلومیٹس کو بھی بلایا ہے مقبوضہ کشمیر کہ وہ آئے اور وہاں پہ اس کو مانیٹر کریں. اس حوالے سے کچھ ڈپلومیٹس نے ان کو انکار بھی کیا. سر وہ سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے تو صاف کہہ دیا ہے کہ یہ تو سیاح ہیں. ہاں بالکل, بات یہی ہے کہ یہ جب آپ گارڈڈ ڈیلیگیشنز لے جاتے ہیں اور ان کو آپ اجازت بھی نہیں دیتے ہیں کہ جو لیجیٹیمیٹ لیڈرشپ ہے مقبوضہ کشمیر کی, وہ ہے حریت کانفرنس, جو ایک نیریٹو چلا رہی ہے پچھلے 30 سال سے, وہ جیلوں میں ہے سارے, ان سے آپ ملتے نہیں ہیں, عام آدمی سے آپ کو ملنے نہیں دے رہے ہیں آپ ان کو, اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کو ایک تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم نے ڈپلومیٹس کو بھی وہاں پہ لیا. 10 لاکھ فوجی وہاں پہ موجود ہیں, ہر 8 کشمیری پہ ایک فوجی کھڑا ہوا ہے وہاں ہے, تو وہاں 100 سے زیادہ ایجنسیز اس وقت کام کر رہی ہے. باہر کے لوگوں کو آپ نے ووٹ ڈالنے کے لیے لایا ہے, 4.3 ملین لوگوں کو, جو کیسے پاسبل ہے اس کی ٹرانسپیرنسی اور یہ ٹرانسپیرنٹ انجن ہے. یہ ایک انجینئرڈ الیکشن ہے جس کو ہم پہلے بھی ریجیکٹ کر چکے ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا مسئلہ کشمیر. ٹھیک ہے, تو حارث صاحب یہ کشمیری عوام تو پہلے ہی اس انتخابات کو مسترد کر چکی ہے. اب یہ بھارت جو ڈھکوسلے بازی کر رہا ہے اس کی کوئی حیثیت تو نہیں ہے اس جعلی انتخاب کی. تو اقوام عالم سے, کیونکہ اس وقت یونائٹڈ نیشن کا اجلاس بھی ہو رہا ہے, تو کتنا بہترین موقع ہے کہ پاکستان اس وقت یہ مطالبہ تو کر ہی رہا ہے کہ جی عالمی دنیا جو ہے اس کو نوٹس لے, یہ جو جعلی وہاں پہ جمہوریت کا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے. لیکن یہ ایک بڑی گولڈن اپرچونٹی ہے کہ ادھر شام الیکشن ہو رہے ہیں, ادھر پرائم منسٹر پاکستان یونائٹڈ نیشن میں واقع بات کر رہے ہیں. سو ہی شوڈ سے کہ آپ کا ریزولوشن ہے جس میں ڈیموگرافک چینجز نہیں ہو سکتی ہیں, جس میں ان کا اپنا سٹیٹس چینج نہیں ہو سکتا ہے. انڈیا نے ہر دفعہ کہا جی کہ ہمارا پہلے بات کا تھا ایک انٹرنیشنل ایشو ہے, پھر کا بائیلیٹرل ایشو ہے, اور سڈنلی آپ یونیلیٹرلی اس کے اوپر آپ قابض کر لیتے ہیں. یہ باتوں کو ہمیں بہت ہی ضرورت ہے ہائی لائٹ کرنے کی. اور سیکنڈ دیکھیں ان کے ڈیزائن بڑے کلیئر ہیں. یہ اتنا کننگ یہ نریندر مودی اور اس کی ٹیم ہے, 4-5 کا جو ٹول ہے, کہ دے آر انکریزنگ جموں کی 6 ڈیلیمیٹیشن کر کے یہ 6 سیٹیں اور بڑھا رہی ہیں. اور 6-7 سیٹوں کا فرق ہوتا تھا کہ یہ جو ہمارے ایلیگلی انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اس میں 6 سیٹوں سے مسلمان جیتے تھے, کشمیری جیتے تھے, وہ یہ فرق نکال رہے ہیں. برابر ہو جائیں گے, اس کے بعد 2 سیٹس کا کنٹرول ہوتا ہے گورنر کے پاس, وہ ان کو دے دے گا, یہ اپنا چیف منسٹر لے کر آئیں گے. سو یہ کشمیری عوام کو, حریت کانفرنس کو, آزاد کشمیر کو, ایوری باڈی ہیز ٹو ایکسپوز کہ انڈیا کیا کر رہا ہے. کیا 10 لوگوں کے پر اگر فوجی موجود ہو تو کیا وہاں پر الیکشن فیئر ہو سکتے ہیں؟ ان کے ہاتھ میں جو مرضی ریزلٹ لے کر آئیں گے, اور اس کے بعد وہ دنیا کو بتانا چاہتے ہیں, لائیں اوپن پوری پولیٹیکل جو حریت کانفرنس اور باقی لیڈرز کو آزاد کریں. اس کے بعد سب یونائٹڈ نیشن کے جتنے لوگ ہیں وہاں پر لے کے جائیں, جا کے ان کو دکھائیں, وزٹ کرائیں, پھر پتہ چلے کہ الیکشن کیسے ہو رہے ہیں. یہ تو آئی تھنک ایوری باڈی نوز کہ یہ ٹوٹل ایک ڈھنگوسلا ہے,
یہ الیکشن نہیں ہے بلکہ سلیکشن ہے. سلیکشن کر کے وہ انڈین اپنا چیف منسٹر لا کے پورے کشمیر پہ قبضہ کرنے کی فل تیاری. ٹھیک ہے حارث صاحب آپ کا بہت شکریہ. پرویز صاحب آپ کا شکریہ. پروگرام کا وقت ختم. یقیناً پہلے آرٹیکل 370 ختم کر کے جو ہے ظلم کی ابتدا کی گئی اور اب یہ انتخابات کرا کے انتہا کی جا رہی ہے. بہترین موقع ہے پاکستان کے پاس. پہلے بھی سفارت کاری کر کے اور مختلف فورمز پر بات کر کے اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا ہے لیکن اس بار اس فورم پر بات کی جا سکتی. پروگرام سے اجازت. اللہ نگہبان.